अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द किरण नाज शो। शुक्रगुजार हूँ आपकी कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो छोटी सी गुजारिश है कि ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पिछले कुछ अरसे में हमने दो ऐसे केसेस देखे थे, एक गुलिस्तान जौहर में और एक इस्लामाबाद में, जहाँ पर कुछ गलीज़ किस्म के लोग, उन्होंने कुछ लड़कियों के साथ बदतमीज़ी करने की कोशिश की, कुछ इस किस्म की हरकतें की कि जो कराची वाला गुलिस्तान जौहर का वाक़या था वो सीसीटीवी में आ गया, और जो इस्लामाबाद वाला वाक़या था, लड़की ने बड़ी हिम्मत की, अपने आप को गाड़ी में बंद किया और फिर वो ख़बीस और गलीज़ इंसान जो हरकतें करता रहा उसने उसको रिकॉर्ड किया और फिर वो सारी चीज़ें मंज़र आम पर आ गईं। अभी हमारे सामने एक और वाक़या रिपोर्ट हुआ, जो कि एक एक्ट्रेस के हवाले से है, और एक्ट्रेस का नाम है सरा असगर। आजकल पाकिस्तानी ड्रामों में नज़र आ रही होती हैं। उनकी तरफ से, उनके हस्बैंड की तरफ से एक एफआईआर करवाई गई, उनके साथ एक हादसा हुआ, एक सानहा हुआ। इसी तरह से उनके साथ कुछ छेड़ने की उनको कोशिश की गई, दस्त दराजी की कोशिश की गई, जिनसी हरासानी की कोशिश की गई, जिसका मुकदमा उनकी जानिब से दर्ज करवाया गया, लेकिन फिर उनकी तरफ से एक अदम दिलचस्पी भी हमें नजर आई। तो सबसे पहले ज़रा मैं आपसे केस पे बात कर लेती हूँ कि ये केस क्या है। सरा असगर, इनके जो हस्बैंड हैं, उन्होंने ये एफआईआर करवाई थी 2 अगस्त को शारा फैसल थाने में। अस्करी 4 के रिहायशी हैं। एफआईआर नंबर इन्होंने दर्ज करवाई थी, जिसमें बताया था कि सरा असगर किसी घर के काम से मार्केट गई थी। घर वापस आते हुए एक आवारा शख्स ने उनका पीछा किया, आवाज़ें लगाता हुआ उनके दरवाजे तक आया, उन्हें पकड़ने लगा। फिर एफआईआर के मतन के मुताबिक खतरा भांप कर उन्होंने घर की घंटी बजाई, जिस पर उनके शौहर लाला उमर मुर्तज़ा बाहर निकले और मज़कूरा शख्स ने उनसे भी लड़ाई झगड़ा किया। फिर उस शख्स ने घर में घुसकर उनसे हाथापाई की और उनके कपड़े फट गए। शोर शराबा सुनकर अहले मोहल्ला जमा हो गए, जिन्होंने इस आवारा शख्स आसिम को पकड़ लिया। पुलिस के मुताबिक सरा अपने शौहर उमर मुर्तज़ा और दीगर अहले खाना के हमरा मुलजिम आसिम को लेकर खुद थाने लाई और मुकदमा दर्ज करवाया। जो थाने के शोबा तफ्तीश के इंचार्ज हैं, वो ये बता रहे हैं कि मुकदमे की इंदराज और मुलजिम को हवाले पुलिस करने के बाद मुदैया या उनके शौहर थाने नहीं आए। अगले रोज़ मुलजिम को आसिम को अदालत में पेश किया गया, तो आसिम ने तमाम इल्ज़ामात को झूठ करार दिया और उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। खातून जज ने ज़्यादती का शिकार मुदैया को तलब किया, तो वो अदालत में नहीं आई। यहाँ तक कि पुलिस और अदालत के तलब करने पर वारदात के दौरान फटे हुए कपड़े या वाक़ये के किसी ऐन शाहिद को भी नहीं पेश किया गया। मुदैया की जानिब से कोई वकील भी अदालत में पेश नहीं हुआ। पुलिस ने कहा कि मुलजिम मुदैया का पड़ोसी है। मुदैया के अदम ताउन पर अदालत ने मुलजिम को जमानत पर रिहा करने का हुक्म दिया, जिस पर उन्हें रिहा कर दिया गया। और पुलिस का कहना है कि शोबा इन्वेस्टिगेशन मुलजिम के खिलाफ मुकदमे का चालान पेश करने की तैयारी कर रहा है। मुद्दई फरीक के अदम ताउन की वजह से एफआईआर खारिज हो सकती है। ये सरा असगर साहिबा हैं। जिस वक्त ये खबर सामने आई थी कि उनके साथ दस्त दराजी की कोशिश की गई, तो यकीनन बहुत सारे और लोगों ने भी कोशिश की होगी, लेकिन मैंने अपनी टीम से स्पेशली कहा था कि इस केस को उठाएं, इस केस को अप्रोच करें, इस पर हम बात करेंगे, इस पर हम अपने प्रोग्राम में डिस्कशन करेंगे। क्योंकि अब अगर जो लोग मुझे जानते हैं, जो लोग मेरा ट्रैक रिकॉर्ड जानते हैं, तो वो ये अच्छे तरीके से उनको इस बात का इल्म होगा कि जो इस किस्म के केसेस होते हैं, मैं इनको ज़रूर उठाती हूँ और मेरी तरफ से कोशिश होती है कि जो भी बदबख्त, बदकिरदार, बेगैरत इंसान इस तरह की किसी भी कार्रवाइयों में इन्वॉल्व हो, मुलव्वस हो, उसको हम न सिर्फ कानून के कटहरे में लाएं, बल्कि सख्त से सख्त सज़ा दिलवाएं। और उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह ज़ैनब का केस एक मिसाली केस है। इसके अलावा भी जो दीगर केसेस होते रहे हैं, उस पर भी हम आवाज़ उठाते रहे हैं और इंशाल्लाह आवाज़ उठाते रहेंगे। तो यही एक मकसद था कि जिसकी बुनियाद पर सरा असगर साहिबा को अप्रोच किया गया। उसके बाद सरा असगर साहिबा ने आई थिंक एक ट्वीट किया है या इंस्टाग्राम पोस्ट किया है। अलबत्ता मैंने वो उनकी पर्टिकुलरली पोस्ट तो नहीं देखी, लेकिन कुछ न्यूज़पेपर्स ने वो खबर ज़रूर लगाई थी कि सरा असगर साहिबा जो है वो बहुत ज़्यादा इनॉय हो गई हैं, वो बड़ी परेशान हैं और उन्होंने मना किया है। और मीडिया के लोगों के लिए उन्होंने कहा है कि उनको फ़ोन करना बंद करें, उनको इंटरव्यू के लिए अप्रोच करना बंद करें। तो स्पेसिफिकली पर्टिकुलरली उन्होंने किसी का नाम तो नहीं लिया, किसी के बारे में तो नहीं बताया, बट यस, मैं इस चीज़ को एडमिट करना चाहती हूँ, इनफैक्ट बताना चाहती हूँ कि मैंने ज़रूर उनको कोशिश की थी अप्रोच करने की, ताकि इस तरह का कोई भी केस हो, मैं उस पर यकीनन न सिर्फ बात करना चाहती हूँ, और बात करने के साथ साथ जो इसके पीछे मकसद होता है, जो नेक नीयती होती है, वो ये होती है कि कोई भी ऐसा शख्स जो इस तरह के गुनाह में, इस तरह की बदकारी में इन्वॉल्व हो, मुलव्वस हो, उसको सज़ा मिलनी चाहिए। वो किसी भी वजह से वो शख्स जो है सज़ा से दूर नहीं होना चाहिए। अब जो आगे की चीज़ें हो रही हैं, वो मेरे लिए थोड़ी सी अलार्मिंग सिचुएशन भी है कि
ایک شخص جو آپ کے ساتھ میرے جیسا انسان اگر خدا نخواستہ اللہ نہ کرے کبھی ایسی کوئی حرکت کرنے کا سوچتا بھی ہے، اور اگر کوئی ایسی حرکت کرتا بھی ہے تو میں تو وہ ہوں کہ میں اسے پھر صحیح گھر تک پہنچا کے آؤں. لیکن یہاں پر یہ ہوا کہ ایٹ دا سیم ٹائم آپ نے پولیس کو کمپلین تو کر دی، لیکن کمپلین کے ساتھ ساتھ جب اس کا مقدمہ ہوتا ہے، جب ملزم کے لیے اس کی عینی شاہدین کے لیے بلایا جاتا ہے، مدعیہ کو بلایا جاتا ہے، سرا اصغر صاحبہ کو عدالت میں بلایا جاتا ہے، تو ان کی جانب سے کوئی رسپونڈ اس طرح سے نہیں دیا جاتا، ان کی دلچسپی بھی نہیں ہے اس کیس میں. اب اس میں کئی سارے پہلو نکلتے ہیں. یا تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ان کو اس چیز کا اندازہ ہو کہ جب ایسے معاملات آتے ہیں سامنے تو اس میں پھر انویسٹیگیشن ہوتی ہے، سچ اور جھوٹ سامنے آتا ہے. اب جیسا کہ بتایا جا رہا ہے کہ جو شخص ہے یہ ان کا پڑوسی ہے. میں یہ بات کر رہی ہوں، پلیز میری انٹینشنز کو غلط نہ سمجھیے گا، لیکن ایسا ہمارے معاشرے میں ہی ہوتا ہے. اسی وجہ سے اس پر بات ہوتی ہے کہ اگر ایسے معاملات، ایسے کیسز ایگزسٹ کرتے ہیں کہ جہاں پر جو لڑکیاں ہیں ان کو جنسی ہراسانی کا شکار کیا جاتا ہو، ان کے ساتھ غلط حرکتیں کی جاتی ہوں، تو ایسے ہی خواتین بھی ہمارے ہی اس معاشرے میں ایگزسٹ کرتی ہیں کہ جو کسی بھی پرخاش کی وجہ سے کسی بھی شریف انسان پر، کسی بھی شخص پر جھوٹا الزام لگا دیتی ہیں. اور یہ ایک الزام ایسا ہے، یہ ایک عورت کارڈ ایسا ہے کہ جس کے بعد جو بھی وہ بیچارہ حاجی نمازی پرہیزگار بھی ہو، وہ قرآن پاک بھی ہاتھ میں لے لے، وہ اپنی اولادوں کی بھی قسم کھا لے، لیکن یہ جو الزام اس کے اوپر کسی بھی شریف انسان کے اوپر لگ جاتا ہے تو اس سے بچنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اس کی گلو خلاصی بڑی مشکل ہو جاتی ہے. تو اگر میں کسی خاتون کے لیے آواز اٹھاتی ہوں کہ ان کو اس چیز پر انصاف ملے، ان کے ساتھ اگر کسی نے برا کیا ہے تو اس برے شخص کا انجام برا ہونا چاہیے، تو اسی طرح سے میں ان مرد حضرات کے لیے بھی ایک سافٹ کارنر رکھتی ہوں کہ جو کسی بھی خاتون کی کسی بھی چپقلش کی وجہ سے جنسی ہراسانی کے الزام کا شکار ہو جاتے ہیں. تو سرا اصغر صاحبہ نے اگر اس حد تک ہمت کر لی تھی کہ وہ پولیس کے پاس چلی گئی تھی، اس کو گرفتار بھی کروا دیا تھا، گرفتار کروانے کے بعد تھوڑی سی ہمت اور کرتی اور اس کیس کو آگے لے کر چلتی. اگر اس نے واقعی یہ سب کچھ کیا ہے کہ آپ مارکیٹ سے آ رہی تھی، آپ کے پیچھے وہ آیا، پھر آپ کے دروازے تک آ گیا، پھر آپ کے دروازے پر بھی اس نے پکڑنے کی کوشش کی، پھر اس کے بعد وہ آپ کے گھر کے اندر بھی گھس گیا اور گھر کے اندر آ کے آپ کے شوہر کے سامنے آپ کے کپڑے تک پھٹ گئے، تو یہ کوئی چھوٹا موٹا کیس نہیں ہے. تو ایسے شخص کو تو نہ صرف گرفتار ہوتا ہو بلکہ قرار واقعی اس کے لیے سزا بھی ہونی چاہیے تھی، لیکن کیونکہ آپ کی دلچسپی اس کیس کے اندر موجود نہیں ہے تو پراببلی وہ شخص ضمانت پر تو رہا ہے، اور یہ ایف آئی آر بھی اس کے اوپر سے ختم ہو سکتی ہے کیونکہ جو مدعی ہے اس کا اپنا انٹرسٹ اس کیس کے اندر موجود نہیں ہے. تو یہاں پر ایک کوسچن مارک ضرور ذہن میں گھومتا ہے کہ کیا ایسا تو نہیں ہے کہ اس کیس کو یا کسی کی شخصیت کو ملائن کرنے کے لیے ایسا الزام لگایا گیا ہو، اور پھر جب آگے پتہ ہو کہ اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں، کہ اگر آپ کو کوئی عینی شاہد نہیں ملتا. اب جس ایریا کی آپ بات کر رہی ہیں وہاں پہ سی سی ٹی وی فوٹیجز ڈیفینیٹلی آبویسلی موجود ہوں گی، تو وہ جو لڑائی جھگڑا ہوا وہ نہیں تو کم از کم وہ آپ کے پیچھے آیا، اس نے دروازے پر آپ پر دست درازی کی کوشش کی، پھر آپ نے اپنے شوہر کو بلایا اور پھر وہ آپ کے گھر کے اندر گھسا. تو اور یہ 2 اگست کا واقعہ ہے، تو اس طرح کے بھی کچھ نہ کچھ عینی شاہدین یا کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج یا کوئی نہ کوئی کلو، کوئی نہ کوئی ثبوت، کوئی نہ کوئی پروف تو مل سکتا ہے. لیکن اگر آپ اس کیس سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہیں تو یہ بہت سارے سوالات چھوڑتا ہے. یہ صرف اور صرف سرا اصغر صاحبہ کے لیے نہیں بلکہ یہ تمام بچیوں کے لیے، بیٹیوں کے لیے، لڑکیوں کے لیے. یہ میں بار بار جب میں اس طرح کے سوشل ایشوز پر ولاگز کرتی ہوں تو میں بار بار اپنے پروگرام میں بھی اور ولاگز میں بھی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز جس طرح سے ایک لڑکی کی عزت وہ بہت زیادہ معتبر ہے، جس طرح سے ایک لڑکی کی عزت ہے اسی طرح سے ایک مرد کی بھی عزت ہے. تو اگر کسی کے ساتھ کسی کا کوئی پرسنل پرابلم ہے، کوئی دوسرا مسئلہ ہے، کوئی پرخاش ہے، تو پلیز کسی کی عزت کو اس طرح سے ڈنٹ لگانے کی کوشش نہ کریں، کسی کی عزت کو ایسے تار تار کرنے کی کوشش نہ کریں کہ اس کے اوپر ایسا گھٹیا الزام لگا دیں. میں یہ ایک دوسرے پیرائے میں بات کر رہی ہوں، اس میں ہرگز یہ نہ سمجھا جائے کہ یہ میں پرٹیکولرلی سرا اصغر صاحبہ کے کیس کے حوالے سے کہہ رہی ہوں، کیونکہ اس کیس میں اب جو لوگ یہ کیس اب دیکھ رہے ہوں گے کہ ایف آئی آر کے بعد عدالت نے جب بلایا ہے تو عدالت میں نہ ملزم جو مدعی ہیں وہ نہ پیش ہوتی ہیں، نہ ان کی طرف سے کوئی دلچسپی کا اظہار کیا جاتا ہے. تو یہ بہت سارے ایسے کوشچنز ہیں جو آبویسلی لوگوں کے ذہنوں میں جنم لیتے ہیں. لیکن یہ ریکویسٹ میری اوور آل تمام بچیوں کے لیے، تمام بیٹیوں کے لیے ہے کہ جتنی آپ کی عزت معتبر ہے اتنی ہی کسی بھی مرد کی، کسی بھی لڑکے کی، کسی بھی بچے کی عزت معتبر ہے. تو پلیز کسی بھی پرسنل
اپنے پرابلمس کی وجہ سے، پرسنل ایشوز کی وجہ سے کسی کے اوپر اس طرح کا گھٹیا الزام، یہ میری ریکویسٹ ہے، نہ لگائیں. کسی کی عزت کو تار تار کرنے کی اور برباد کرنے کی کوشش نہ کریں. اپنا بے حد خیال رکھیے جی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ نے کے بعد.